أنا تايمر بين سنيكر بغير بس ولهذا سنيكر بغير كتب لباس أنا وصلني بس أنا وصل موتر فاجين نخلع بس أبعدين فاجي بروغرام لهذا أنا تايمر بالرودر زان اكسبيدر زان كم أنا تايم بس أنا وين نخلعين أجيب شفت وين مقابل بكي مقابل بس أني شايف هنا total la gaalo weyn gaalo weyn bas Allah kheer wadaas inshallah abad ku jijaas अच्छा यासिर भाई ना टाइम मेरे रंजे को मगे सांजे को मक्सरा ठीक रंजे को जाए ना कोम सरा ठीक है ऐसा पानी देखिन ऐसे मैं मकसद ने फूल के दास नुशा अच्छा वही ना वो कौन जो भाई ये लेटे कौन का गार्डन जी के जो लिहाजा बेस्ट है दिशेर खरे ट्रकेगे इसका वेर दो गाड़ो वही है ना बहुत खरे फिर वही दफन का बुझन ना बिल्कुल गो तो ओ वही आइंदस ने खलून ठहरे याद है प्रोग्राम अक्सर में के सही प्रोग्राम अक्सर है तंजीम है सही सने तो बस है तुम मदद दीजिए कि बस आंसर भी अच्छा ट्विटर वाला ये वाला दूसरा देशन सही बाहर आप नहीं सुन सकते अमेरिकन बोल सही लेकिन देखा रिजल्ट हम ये मेहनत तक थी ना ऐसे वही देखा तुम इंशाल्लाह मस्जिद के खीर पर कचाक मेहनत थी सच्चा काइन वही बेन अच्छा तो तन सूरत आ टाइम में जवान पूरा ताउन है ना ताउन ना जवान पूरा ताउन माशाल्लाह जवान पूरा अच्छा शहबाज का थे ना घर पे से रउनस नो सनेकर वही تا حال تن بوسم دادا مالي اولي جو دوت وي اسيو که بودي تاين ہے بالکل تاين بھی تو انا سے سال بسال کو شخص علی وجہ یہ بے پودا تشنبی اس پر دو گورنمنٹ اساس سان کنا دین تن بوسم تا حال تو تیجے کو جو وے بس پیدا تو گباس انو کا وٹ کاغیس تو کھیرٹ وہی بس کی ہن انو اجین نکلون تھا سے کوششات اور دے تنظیم جوان سٹ ماشاءاللہ زبردست کوشش تو نہ کچا زیادہ پیسہ زیادہ شادی اچھا کا سٹ وہی لائجن صحیح ماشاءاللہ زبردست وعدے پہ 10 آباد پہ تھے بس بہت کوششات زبردست اچھا آن کو وہی نکھا تو وہاں سے مطلب موٹر سجی نہیں رہا تھا جت طریقہ نہیں رہا سر بھائی شوق نہیں ہے نا سر اچھا جیسا نا ایکسیویٹر ہے ٹریگن موٹر ٹریگن اس کو کھراج نہیں اچھا موٹر ٹریگن اس کو کھرائی ہوئی گاڑ ہوئی ہے نا ٹائم صفا پہ نہ ہوئی ہے بالکل آئے موٹر ٹریگن اس کو 150 ڈش بھی ہے صحیح 150 موٹر ٹریگن اس کو اٹھتے ہیں وہ موٹر ہے یا خرجاتی وہ تو ون بعد اچھا بڑی کیپیسٹی وہ موٹر آواز ہے وہ بڑے رہے آواز ایسا کہتے ہیں رہے کہ سانا ایکسیویٹر آنٹون تو کھرائی بجن تو جائے ہوا نا نو گاؤں تے کھر بجن نا بالکل ایسا کہتے ہیں دیشیر کٹ کھون دس پتائی تھے کٹ تھی اس کو لہذا آن کولوس کو تو آنی جو ڈائریکٹ پائپ رچی جی کے بٹمن صحیح رپر ہی پہ آدھے پہ ہوائین پہ آدھے پائپ رچی جی کے سیدھا اچھان طریقہ ہے رائن کٹ پہ آتے صحیح زبردست تو انو کم دھوکی میں آئے گا انو مجھینی بڑی کردار ہی انو بڑھ چڑھے گی پہلا انو سکاپر انو کومی ایسے بعد دوسرا سے شہرباز بھائی ہیں بینس جدوجہد کی مطلب بڑی جدوجہد تو کم تھے ماشاءاللہ خدا صحیح ہے چیک خرید ہیں قبول کریں انشاءاللہ صحیح کہ نیت تکھیں ہے خدا پورے تھے آمین مقصد ہے کہ کائی کون کامیاب کریں آمین یا رب العالمین انشاءاللہ خدا صحیح ریپ کی تو پجا ڈار وہ ٹائمر انا دشیر کم دن انا ٹائمر انا وہی نہیں خطر پہلا کا سوس ویڈیو پشینت تو مظلومہ جا انا وہی ٹائمر آئے کہ وہی نکان لگو
अच्छा यासिर भाई आने ने गवर्नमेंट से मतलब आने जे हेल्प किन्नर भैया जे कहां से असल ना से ने असे खैर हाते जो आओ बस दोन तरफे जो मदद की नहीं है कि नहीं है ना सर है पूरी करना सही बस हाते जो आया क्या तो बाकी नहीं कोम मानी जो आने से स्टार्ट किया सही तो तना ना सर ए हिना से परे टोटरार होते सराजार होन पैसा वाला ए दिनों का मदद का आवाज इन गवर्नमेंट है मदद का आवाज इन लिहाजा ये पूरा मदद है जो कम से कम से खर्चा को दी वो एडी बंदन लगे जो अजट पैसा शाची कच्चा ज्यादा बेस्ट चाहिए तो अच्छा कोई बस की भला तो यो तो टन करीब बना दान 24 घंटा को 24 घंटा में अच्छा कोई नहीं खान तो मस्जिद का बेस्ट दूध है जो कोशिश है अगर 10-15 फुट मस्जिद है तो बस क्यार भाई वही बस क्यार को सूरत है मजा होता सही 10 आबाद नहीं आना सर गए हिंद के जो अजट मबादा ए तरीका से पाए पर गवर्नमेंट ये सूरत में या असुटे बार अब काम हुआ है बिल्कुल इंशाल्लाह पे सने के ही ने मतलब आणि चॅनल करून चॅनल से शेअर ते बिल्कुल इंशाल्लाह असं सुजी मतलब सुजी नहीं हो सकती इतिहास मामू है या ऐसे बस असं तगड़ा जवान है हम जवान और वो शेयर तो गवर्नमेंट से चैनल जे भेजे जाते हैं सही इंशाल्लाह उम्मीद है उम्मीद कि नहीं बस तुमको मकसद काट ठीक है ना नहीं जाते तो को मकाना ऐसा डाइन हो गए 12-15 फुट पाइप का आवाज तो बस तो के ना सर टंकी का आवाज ने के बाहरी का टंकी तो की बाद है बुला कर जाते होगा हर एक की मदद आवाज है लिहाजा हर एक से मदद चाहिए तो बस बेस्ट जो बेस्ट नहीं